बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और एक बहुत ख़ास दरूद पाक, बहुत ज़्यादा पढ़े जाने वाला दरूद पाक और एक बहुत मशहूर और मारूफ दरूद पाक और बारगाह रिसालत माप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतल्लिक है। ये कितना ख़ास दरूद पाक है, ये कितना बाबरकत दरूद पाक है। जो इसको कसरत से पढ़ता है ना, उसको क्या मिलता है? रिस्क की तंगी से निजात के लिए कितना बाबरकत है, हाजात की तकमील के लिए कितना बाबरकत दरूद पाक है, बीमारियों से निजात के लिए कितना बाबरकत दरूद पाक है, जायज़ हाजात के हसूल के लिए इतना बाबरकत दरूद पाक है। हजूर नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवज्जो कुर्ब खास और ज़ियारत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कितना बाबरकत दरूद पाक है। तवज्जो के साथ मुकम्मल इस वीडियो को देखिएगा, इंशाअल्लाह ताला इतना फ़ायदा होगा कि जिसका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। देखिए, ये जो दरूद पाक है ना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये रोए ज़मीन पर सबसे ज़्यादा पढ़ा जाने वाला दरूद पाक है। दरूद इब्राहिमी और ये दरूद पाक, ये दोनों बहुत ज़्यादा पढ़े जाने वाले दरूद पाक हैं और दुनिया के किसी भी कोने से, अरब व अजम में, मशरिक व मगरिब में, रोए ज़मीन पर कहीं भी किसी भी कोने में अगर कोई शख्स हजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम अक़दस लेता है या उसे पढ़ने का शर्फ हासिल होता है, तो वो इन अल्फाजों के साथ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ता है। और आप हदीस तैयबा की कोई भी किताब उठा कर देखें, कोई भी किताब अहदीस उठा कर देखें, आप बुखारी शरीफ पढ़ें, आप मुस्लिम शरीफ पढ़ें, आप तिरमिज़ी शरीफ पढ़ें, आप अबू दाऊद शरीफ पढ़ें, आप सुनन नसाई पढ़ें, आप इब्ने माजा शरीफ पढ़ें, आप बड़ी बड़ी कुतुब अहदीस उठा कर देखें, यहाँ भी हदीस मुबारका लिखी होगी। जहाँ भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम अक़दस लिखा होगा ना, तो उन अल्फाज के साथ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन अल्फाज के साथ दरूद पाक लिखा होगा और ये बड़ा ही बेहतरीन दरूद पाक है। और बड़ी बात यह है कि अल्लाह पाक ने कुरान करीम फुरकान हमीद में हमें जो दरूद पाक पढ़ने का हुक्म इरशाद फरमाया और जो इरशाद फरमाया कि दरूद भी पढ़ो और मेरे हबीब पर सलाम भी भेजो, तो ये दोनों इसमें मौजूद हैं। जो इसको पढ़ता है उसमें दरूद भी है और इसमें सलाम भी मौजूद है। और साथ ये भी कि नेक हो जाए, परहेजगार हो जाए और इबादत की तरफ रग़बत हो जाए, गुनाहों से नफरत हो जाए, नेक नमाजी परहेजगार खौफ खुदा रखने वाला बन जाए, तो उसे चाहिए कि इस दरूद पाक को पढ़े। एक शख्स था, गुनाहों में डूबा हुआ था, जिंदगी गफलत में गुजर रही थी, दिन रात अल्लाह पाक की नाफरमानी और नमाज रोजे से दूर, अल्लाह पाक की इबादत से दूर, मस्जिद से बहुत दूर रहता था। एक मर्तबा ना एक बुजुर्ग की खिदमत में हाजिर हुआ, सब कुछ बताया। बुजुर्गों ने फरमाया, बेटा और कुछ नहीं कर सकते ना, इस दरूद पाक को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस दरूद पाक को कसरत से पढ़ना शुरू कर दो, तुम्हारी जिंदगी बदल जाएगी। ये काम किया और उस दरूद पाक से दिल लगा लिया और कसरत के साथ इस दरूद पाक को पढ़ना शुरू कर दिया। और वही शख्स के जो शब व रोज गुनाहों में डूबा रहता था, लोगों ने क्या देखा कि दरूद पाक की बरकत उस पर ये जाहिर होती हुई देखी कि वो नेक और नमाजी बन गया और फजर के वक्त सबसे पहले मस्जिद में दाखिल होता और नमाज के इंतजार में बैठता, जिक्र अज़कार करता और दरूद पाक पढ़ा करता था। तो ये दरूद पाक वो खास दरूद पाक है जो बंदे को नेक बना देता है और उसके साथ साथ बीमारियों से शिफायाबी के हसूल के लिए भी बड़ा ही बेहतरीन दरूद पाक है। एक मर्तबा ना एक शख्स हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर हुआ। अर्ज की, हजूर मेरी बेनाई चली गई है, बड़ा परेशान हूँ, शफकत फरमाएं, कोई वजीफा अता फरमाएं कि मेरी बनाई लौट आए। आपने फरमाया कि 1000 मर्तबा इस दरूद पाक को तवज्जो से और खुशो खुजू से पढ़ो, करम हो जाएगा। वो गया और तवज्जो से और खुशो खुजू से इस दरूद पाक को पढ़ना शुरू कर दिया और वो कहता है कि जब उस दरूद पाक को मैंने तवज्जो से पढ़ा, खुशो खुजू से और हजूर की मोहब्बत में डूब कर पढ़ा, तो मुझ पर करम हुआ और ख्वाब में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत से नवाजा गया
اور جب صبح بیدار ہوا تو الحمدللہ میری بنائی بحال ہو چکی تھی، میری آنکھوں کی روشنی لوٹ آئی تھی۔ سبحان اللہ۔ بیماریوں سے شفا یابی کے لیے کتابیں بھری پڑی ہیں۔ اگر کوئی شخص چاہتا ہو کسی بھی بیماری میں مبتلا ہو، خواہ وہ روحانی اور جسمانی ہو، توجہ کے ساتھ 1000 مرتبہ، بہتر یہ ایک جگہ بیٹھ کر اس کو پڑھنے کا معمول بنائیں، دیکھیں کہ کتنا اس پر کرم ہوتا ہے۔ اور یہ وہ بابرکت درود پاک ہے کہ جو اس کو کثرت سے پڑھتا ہے نا، اس کی آخرت بھی سنور جاتی ہے۔ ایک بزرگ تھے، وہ 500 مرتبہ روزانہ اس درود پاک کو پابندی کے ساتھ پڑھا کرتے تھے۔ تو جب ان کا انتقال ہوا نا، تو ان کے صاحبزادے نے کہا، ان کے بیٹے نے کہا کہ الحمدللہ، جس کمرے میں بیٹھ کر میرے والد محترم درود پاک پڑھا کرتے تھے، اس کمرے سے کئی روز تک ان کی وفات کے بعد بھی خوشبو آتی رہی، اور وہ بزرگ یہی درود پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھا کرتے تھے۔ اسی طرح ایک شخص تھا کہ جو اس درود پاک کو کثرت سے پڑھا کرتا تھا، انتقال کر گیا۔ اس کے انتقال کے بعد کسی عارف نے اسے خواب میں دیکھا۔ کیا دیکھتے ہیں کہ وہ شخص نور سے چمک رہا ہے، اس کی قبر نور سے چمک رہی ہے۔ تو اس نے کہا کہ یہ کیسے تمہیں برکات ملی، کیسے اتنا تم پر کرم ہو رہا ہے کہ تمہاری قبر میں درود پاک کا نور داخل ہو گیا اور تم بھی نور سے چمک رہے ہو، یہ کیسے تم پر اتنا کرم ہوا؟ تو اس نے بتایا کہ اس کی برکت یہ ہے کہ میں کثرت سے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھا کرتا تھا، اور یہ اس کی برکت ہے کہ آج میری قبر پر فرشتے کھڑے ہو کر درود پڑھتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو یہ بڑا خاص درود پاک ہے، اور اس میں میرا مشورہ یہ ہے کہ 2 درودوں کو آپ ایڈ کر لیں، ملا لیں، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یہ 2 درودوں کا مجموعہ ہو جائے گا، یہ ایک درود پاک ہو جائے گا۔ بس یہ کہ توجہ سے، خوش و خضوع سے، ادب اور محبت سے، کامل ادب کو خلوص خاطر رکھتے ہوئے اہتمام کے ساتھ اس کو پڑھیں، توجہ سے ایک جگہ بیٹھ کر پڑھیں، پھر دیکھیں کہ کیسے آپ کو اس کی کتنی برکات ملتی ہیں۔ تو محترم ناظرین، اگر آج کی یہ ویڈیو آپ کے دل کو چھو گئی ہو تو کمنٹ میں ضرور لکھیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تاکہ درود کی یہ خوبصورت صدا زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے۔ ویڈیو کو اپنے والدین، اہل خانہ، دوستوں اور ہر اس شخص کے ساتھ ضرور شیئر کریں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرتا ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے ایک شیئر کی وجہ سے کوئی شخص درود شریف کو اپنی زندگی کا معمول بنا لے، اور اس کا اجر اللہ تعالیٰ آپ کے نامہ اعمال میں بھی لکھ دے۔ اگر آپ چاہتے ہیں قرآن و حدیث اور بزرگان دین کی مستند تعلیمات پر مبنی ایسی مزید ایمان افروز ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں، تو ہمارے چینل سعدیہ عاطف وائس کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن بھی دبا دیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کثرت سے درود پاک پڑھنے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرمائے، اور قیامت کے دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سے سرفراز فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔